हो सकती हैं? थोड़ा ऊंचा बोलो। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। इस वक्त आप देख रहे हैं कि राजौरी डाक बंगला के अंदर पुंछ, राजौरी, जम्मू और कठुआ, उधमपुर और रियासी और सांबा वग़ैरह के उलमाए किराम यहाँ पे मौजूद हैं और मुख्तलिफ़ मकातिब फ़िक्र के उलमाए किराम ने इस इजलास के अंदर शिरकत की है। सबसे अहम बात कि इससे पहले हमारे पूरे जम्मू कश्मीर के अंदर रुयत हिलाल कमेटी नहीं थी और आज इस बात के ऊपर सब लोगों का इत्तेफाक हुआ कि रुयत हिलाल कमेटी सूबा जम्मू की बनाई जाए और उसके बाद वो वादी वाले लोगों से भी रब्ता करेंगे। फिर इसको एक मुत्तफ़िक़ा और मुश्तरका हमारी एक कमेटी बन जाएगी जिसका जो ऐलान है वो हरफ़ आखिर होगा इंशाअल्लाहुल अज़ीज़, जिसके अंदर तमाम मकातिब फ़िक्र को मुकम्मल तौर पर नुमाइंदगी भी होगी और सब जितने लोग हैं वो उस कमेटी के ऊपर एतमाद भी करेंगे। अब ये काम जो है वो देरपा भी है और रमज़ानुल मुबारक के अंदर ये मुमकिन नहीं है, तो फ़िलहाल ये हुआ कि अबूरी तौर पे हज़रत मौलाना मुफ्ती मोहम्मद असलम रज़ा मिसबाही साहब को अबूरी सदर रुयत हिलाल कमेटी का बना दिया। वो अपने साथ जो है वो चंद साथियों को रखेंगे और उसके बाद इंशाअल्लाहुल अज़ीज़ हम आपको यकीन दिलाते हैं कि इंशाअल्लाह ताला 2 ईदें नहीं होंगी, एक ईद होगी इंशाअल्लाह। मौलाना नासिरुल इस्लाम का जो बयान आया था, आप उसको किस तरह देखते हैं? मौलाना नासिरुल इस्लाम साहब ने जो बयान दिया वो गैर शरई और गैर तहकीकी बयान है। नबी मुकर्रम सल्लल्लाहु तआला अलैहि वसल्लम की हदीस है कि चाँद देख करके तुम रोज़ा रखो और चाँद देख करके तुम ईद करो। अब उनका भी शुरू का बयान वो था, अब फिर कौन सी वो ऐसी ताकतें थीं जिन्होंने उनके ऊपर दबाव बनाया और उन्होंने रुजू किया, उसके बेहतर वही बता सकते हैं। मौलाना इससे पहले राजौरी पुंछ के अंदर अगर बात करें, चाँद देख के तो कभी ईद की नहीं गई या रमज़ान नहीं रखा गया। देखिए, एक बात अगर गलती एक चंद सालों चलती रही तो इसका ये मतलब नहीं कि उस गलती को दायमी तौर पे उसी तरीके से आगे भी बढ़ाया जाए। हमारे पास नबी पाक अलैहिस्सलाम के अहादीस से मुबारका ये हरफ आखिर और वही हमारे लिए सब हैं, वही हमारे लिए बस हैं। जब आका करीम अलैहिस्सलाम ने इरशाद फरमाया कि सूमू लिरुयतिही वफ्तिरू लिरुयतिही, चाँद देख करके तुम रोज़ा रखो, चाँद देख करके तुम ईद करो, तो अगर 1000 साल तक भी कोई आदमी नबी पाक अलैहिस्सलाम की हदीस के ख़िलाफ़ चलता गया तो ये चीज़ दलील नहीं सकती। नबी पाक अलैहिस्सलाम के फरमान के सामने सारे क़ियास भी रद्द किए जाएंगे, सारी रिवायतें भी तोड़ फोड़ के फेंक दी जाएंगी। इस दौरान लोगों की तरफ से इल्ज़ामात आयद किए गए हैं कि कुछ उलमा जो है वो सरकारी है और सरकारी बयानात दे रहे हैं। जम्मू वालों को सरकारी माना जाए या कश्मीर वालों को? देखिए, अल्हम्दुलिल्लाह हम सारे उलमा सरकारी हैं, लेकिन वो सरकार मदीना मुनव्वरा की है। हम मुस्तफ़ा करीम अलैहिस्सलाम के हाथ पे बिके हुए लोग हैं, हम नबी पाक अलैहिस्सलाम के हाथ पे बिके हुए लोग हैं। दुनिया की कोई करेंसी ऐसी नहीं जो हमारे जूते की मिट्टी को ख़रीद सके। बाकी उसके अलावा कश्मीर वाले क्या करते हैं ये सवाल उनसे करें, हम अपना मौक़िफ़ जो है वो दो टोक अल्फाज में बयान करेंगे इंशाअल्लाह। अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। आज का ये बहुत ही अहम इजलास था जो पूरा सूबा जम्मू का इजलास था, जिसमें पुंछ, राजौरी और जम्मू और डिस्ट्रिक्ट रियासी मुख्तलिफ़ अज़ला के उलमाए कराम, कठुआ और सांबा से भी उलमाए कराम तशरीफ़ लाएँ और सबके नाम लेना यहाँ पर मुश्किल है, लेकिन जहाँ की जो मरकज़ी शख्सियात हैं, जो हमारी मरकज़ी जामे मस्जिद के इमाम हज़रात हैं वो भी थे, ख़तीब भी थे और जिसमें मुख्तलिफ़ तंजीमों के सरबराहान भी थे। और इसमें इस आज के इजलास की सबसे बड़ी खूबी जो है वो ये है कि इसमें मुख्तलिफ़ मसालिक के उलमाए कराम जो हैं इसमें शरीक हुए हैं और सब ने ये इत्तफ़ाक़ राय इस बात पर की है कि हम इंशाअल्लाह रमज़ान के बाद एक मुस्तकिल जो है वो चाँद के सिलसिले में एक कमेटी तश्कील देंगे, जिसका इस वक्त इस इजलास में अबूरी सदर जो है वो मुफ्ती मोहम्मद असलम साहब को तमाम उलमाए कराम की तायीद से उनको चुना गया है। और ये इसका आगे का जो मरहला, जो आगे का काम होगा वो इंशाअल्लाह रमज़ान के बाद होगा। और ये इत्तफ़ाक़ राय से हमारी जितनी तंजीमें हैं जो इस पूरे सूबे की और उलमाए कराम ने ये फ़ैसला किया कि 18 मार्च को इंशाअल्लाह जो लैलतुल क़द्र मनाई जाएगी, 18 अप्रैल को मनाई जाएगी लैलतुल क़द्र, और इत्तिकाफ़ जो है वो 12 अप्रैल को जो जुमे के दिन से जिन लोगों ने रोज़ा रखा है वो 12 अप्रैल को इत्तिकाफ़ के लिए बैठेंगे। और इंशाअल्लाह अल्लाह ने चाहा तो ईद हम सब की इंशाअल्लाह इकट्ठी होगी। अल्लाह ताला ने चाहा तो इंशाअल्लाह आप कोई ऐसी सूरत आपको नहीं मिलेगी। और ये आज का जो इजलास का ख़ास पैगाम उन लोगों के लिए है, ये हमारी मरकज़ी शख्सियात तमाम मकातबा फ़िक्र के उलमाए कराम ने शरीक होकर ये बताया है कि जो सोशल मीडिया के ज़रिए से उलमा के ख़िलाफ़ जो कुछ कहा जा रहा था, आज उसका खुलकर यहाँ रद्द किया गया है कि यहाँ कोई किसी मसलक का झगड़ा नहीं था, कोई इस तरह का मामला नहीं था। ये यहाँ पर उलमाए कराम ने शरीक होकर ये बता दिया है कि वो सब
یہ ان کی اپنی سوچی سمجھی سازش تھی جو اسلام کے لیے ان کی یہ سازش جو ہے یہ خطرناک ہے۔ مولانا صاحب مانا جا سکتا ہے کہ کشمیر ورسز جموں جو ہے وہ یہ لڑائی بھی ہو سکتی ہے کیونکہ کشمیر میں گرینڈ مفتی کی طرف سے 17 کو جو ہے وہ شب منانے کا اعلان کیا گیا ہے۔ دیکھیے یہ کوئی اس طرح کا اختلاف نہیں ہے، ہمارے صوبے میں لوگوں نے جمعہ کا روزہ کثیر تعداد میں رکھا ہے، لہٰذا اس کے لیے ہم انشاءاللہ رمضان کے بعد ہماری جو کمیٹی پورے وہ صوبہ خالی جموں کی نہیں ہوگی بلکہ پوری ریاستی سطح کی وہ کمیٹی ہوگی، اس میں جو وادی کے لوگ ہیں ان کو بھی اس میں ہم شریک کریں گے، ان کی بھی رائے مشورہ لیں گے، اس کے اوپر ہمارا کام جو ہے وہ رمضان کے بعد ہوگا۔ آپ نے اعتکاف کا ذکر کیا ہے، اگر اعتکاف جو ویروار سے جن لوگوں نے روزہ رکھا ہے، جن لوگوں نے جمعے سے رکھا ہے، ان کے لیے کیا کہنا چاہیے؟ دیکھیے ہم لوگوں نے جمعے کے دن سے روزہ رکھا ہے، یہاں پورے مفتیان کرام نے پوری غور و خوض کرنے کے بعد یہ فیصلہ کیا ہے کہ ہمارا جمعے کا روزہ ہے، لہٰذا ہمارا اعتکاف جو ہے وہ 12 اپریل سے ہوگا اور 18 اپریل کو شب قدر ہوگی۔ تمام اضلاع سے مولانا حضرات یہاں پہنچے تھے، ایسا نہیں لگ رہا کہ سیاست کی طرف یہ جا رہا ہے کہ صبح جموں کے علماء الگ اور صبح کشمیر کے علماء الگ، جہاں صبح کشمیر کے علماء نے 17 تاریخ کا اعلان کیا، آپ نے 18 تاریخ کا اعلان کیا، یہ دو صوبوں کے بیچ میں درار نہیں پڑنی؟ نہیں، ایسا کوئی معاملہ نہیں ہے جو آپ بتا رہے ہیں، یہ کوئی سیاسی معاملہ نہیں ہے، یہ ہمارا مذہبی معاملہ ہے۔ قرآن و حدیث کے مطابق یہاں گفتگو ہوئی ہے، پوری سیر حاصل گفتگو کی گئی ہے، اور قرآن و حدیث کو سامنے رکھ کر جو باتیں ہمارے علماء کرام نے، ہمارے مفتی صاحب نے جو فائنل کیا ہے اسی کو میں آپ کے سامنے پیش کر رہا ہوں۔ اور مزید بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ پہلی بات یہ میں عرض کروں کہ اس 1444 کے رمضان المبارک کو لے کر جموں کشمیر میں جو دو مختلف آراء بنی اور ایک خلفشار ہوا ملت کے درمیان، اس خلفشار کا مستقل متحدہ تنظیمات اہل سنت صوبہ جموں نے آج کا یہ اجلاس بلایا، اور میں بڑے کھلے دل کے ساتھ یہ کہوں گا کہ ہمارے بریلوی مکتبہ فکر کے علماء نے اس میں پہل کی، جو ہماری بھی دیرینہ تمنا تھی کہ بھئی ہم متحدہ محاذ سے ملی مسائل پر اتفاق کی جو ہیں وہ حل تلاش کریں۔ تو میں ان حضرات کا شکریہ ادا کرتا ہوں، اور پھر یہاں بہت خوشگوار ماحول کے اندر ہماری بات چیت ہوئی، جو دو مختلف آراء بنی، دونوں مختلف آراء کے لیے کچھ بنیادیں تھیں۔ جن حضرات نے یہ اعلان کیا کہ بھئی روزہ جمعۃ المبارک سے شروع ہوگا، ان کے سامنے یہ بات تھی کہ بھئی چاند جموں کشمیر میں کہیں نظر نہیں آیا۔ جن حضرات نے جمعرات کو پڑوسی ملک کے اعلان پر جو ہے روزہ رکھا، تو یہ ایک پرانی مسلمانوں کی روایت تھی۔ ان دونوں کو مطعون کرنا یہ غلط بات ہے، کسی کو سرکاری کہنا یا کسی کو کسی کا ایجنٹ کہنا، ہم جو ہے مشترکہ طور پر اس چیز کی مذمت کرتے ہیں۔ تمام ہی علماء جیسے مولانا فاروق صاحب نے فرمایا، ہم بالکل سرکاری ہیں لیکن سرکار مدینہ کی نسبت سے سرکاری ہیں، اور جو سرکار مدینہ صلی اللہ علیہ وسلم کی نسبت سے سرکاری ہے اس کے لیے اور کسی سرکار کی کوئی حیثیت نہیں ہے۔ دوسری، آئندہ اس خلفاشار کو مستقل ختم کرنے کے لیے یہ آج پہ جو ہیں وہ متفقہ طور پر ہم نے قرارداد پاس کی ہے کہ انشاءاللہ رمضان المبارک کے بعد وادی کے حضرات کو بھی اعتماد میں لے کر اشتراک کے ساتھ ہم پوری یوٹی کے اندر ایک رویت حلال کمیٹی بنائیں گے، جس کا آج ہی کے اجلاس میں وہ عبوری طور پر مفتی اسلم رضا مصباحی صاحب کو صدر بنا دیا گیا ہے، اور انشاءاللہ آپ حضرات دیکھیں گے کہ بہت جلد یہ چیزیں ختم ہو جائیں گی۔ آپ سے بھی میری درخواست ہے کہ کسی موقع پر کسی نے میڈیا کو مخاطب کرتے ہوئے کہا تھا کہ زیر قلمت 1000 جان است، آپ کا بھی بڑا رول ہے۔ جس پازیٹیو انداز میں ہم نے آج کا یہ اجلاس کیا ہے، اس پیغام کو ہم امید رکھیں گے کہ آپ آگے بڑھائیں گے اور جلدی یہ فشار ختم ہوگا۔ مانا جا سکتا ہے کہ رویت حلال کمیٹی تشکیل دینے سے قبل اگر عید ہو جاتی ہے تو کیا عید پروونس لیول پہ ہوگی کشمیر اور جموں کے حساب سے؟ دیکھیے نہیں، نظریاتی بنیاد پر ہوگی جب تک رویت حلال کمیٹی نہیں بنتی۔ بڑی فراخ دلی کے ساتھ یہاں کہا گیا کہ بھئی جن لوگوں نے جمعہ کو روزہ رکھا انہوں نے بھی کسی دباؤ میں نہیں رکھا بلکہ اللہ کی رضا کے لیے، اور جن لوگوں نے جمعرات سے روزہ رکھا ہے اور وہ اپنا 17 تاریخ کو شب قدر کریں گے، اور اسی طرح اعتکاف، دونوں اپنے نظریے پر رہیں گے، یہ بھی اتفاق ہے ہمارا۔ گرینڈ مفتی کے بیان کو آپ کیسے دیکھتے ہیں؟ اپریل کو عید کا چاند دیکھنا ہے ہم نے لوگوں نے۔ بھئی چاند دیکھنے میں کون سی دقت ہے، دیکھیں نظر آئے تو بہت اچھا۔
یہ چاند دیکھنے میں کون سی ہے؟ 27 کو بھی کسی ग्रैंड मुफ्ती का बयान आप कैसे देखते हैं? بھائی اگر چاند نظر آ جائے کسی کو آنکھوں سے تو وہ کیوں نہیں رکھے گا؟ نہیں تو جو آراء پہلے ہیں اسی پر رہیں گے دونوں، ٹھیک ہے؟ ग्रैंड मुफ्ती के बयान को आप कैसे देखेंगे? گرینڈ مفتی صاحب کا، بہرحال گرینڈ مفتی صاحب ہیں، اس پر میں کوئی تبصرہ نہیں کروں